अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप सबका स्वागत है एफएसएस प्लेटफॉर्म में। मैं खादिम मोहम्मद तबरेज आलम। मैं वो चीजों को एक एक करके बतलाया आपको जो हमारे अंदर खूबियां, जो कमी हमारे अंदर देखी जाती है, यानी कौम मुस्लिम के अंदर बर्बादी और बेबुनियादी चीजों में एक और एक चीज हमारे कौम में दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। ये कल को गैरों के यहाँ था, आज हमारे घर घर ये चीज प्रवेश कर गया है, जिन्हें हम सब एक बर्थडे के नाम से जानते हैं। मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूं, अच्छा ये बर्थडे है क्या भाई? तो सारे लोग यही कहेंगे कि ये यौम पैदाइश का दिन है, यानी इस दिन जिसमें पैदा हुआ था उसका सालगिरह। अच्छा भाई, सालगिरह यानी आप मान के चलिए 2024 में 1 जनवरी को पैदा हुए और 2025 को जब आप गए फिर से एक बर्थडे मनाने कि अब 2025 आ गया, 1 साल मेरा सालगिरह हो गया। मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूं जिस खुशी में, जिस ईसाइयों की कौल को, उसके कार्य को आपने फॉलो किया, मैं उन लोगों से ये पूछना चाहूंगा जिस तरह आपने 1 साल के बाद जिस बर्थडे को मनाते हैं, क्या वो आपके बर्थडे का ये माना होता है कि आपका 1 साल कट गया? नहीं, यानी 1 साल आपका बढ़ गया, ऐसा तो नहीं है। नहीं, सारे लोग कहेंगे नहीं ये 1 साल कम हो गया। अच्छा, यानी तुम्हारी खुशी किन चीजों में है? यानी तुम फजूल अखराजात आप किसमें करते हो? खुद अंदाजा लगा लीजिए। आप फजूल अखराजात उन्हीं चीजों में करते हैं जहां आपको सिवाय नुकसान के कोई फायदा ना मिले। बर्थडे यानी आपकी पैदाइश का दिन है, आप उसी दिन केक काटिए, मोमबत्तियां जलाइए, अगरबत्ती सुलगाइए, गुब्बारे लगाइए, ताली मारिए, वो क्या क्या फव्वारा लाइए, वो सारी चीजों में जो फजूल अखराजात है, मैं उन लोगों से पूछना चाहूंगा ये तुम किस खुशी के तहत करते हो? हमने तो ऐसे ऐसे भी घर देखा है कि बाप के साथ साथ बच्चे की भी बर्थडे और साथ में माँ बाप, जो बूढ़ी माँ है, बूढ़े बाप है, उन लोगों की बर्थडे भी मनाई जाती है। कि क्या है सर? अच्छा, उन लोगों से मैं पूछना चाहता हूं तुम्हारी जिंदगी किस कैटेगरी से है, तुम्हारी जिंदगी किस तरह की है? आपने सोचा क्या? आप जिस बर्थडे के नाम से फजूल अखराजात करते हैं, ये गैरों के यहाँ था, अब हमारे लोग अपना लिए। चलिए कोई बात नहीं है, पैसा है अपनाइए, लेकिन आपको लगता होगा कि हम दूसरों से आगे निकल कर इन कामों को अंजाम दे रहे हैं। ये भी याद रखिएगा कि सबसे पहले लात जूता खाने की बारी आती की है मरने के बाद। तुमने उन गरीबों की तरफ तुम्हारी सोच, नजर, फिक्र कभी नहीं गई जिनकी तरफ हमें देखना चाहिए था। क्या तुम्हारे उस 3,000 5,000 अखराजात जो आप फजूल करते हैं, क्या उस पैसे से किसी गरीब के घर में अनाज नहीं जा सकता था? क्या आप जिन बर्थडे के नाम से जो तरह तरह की चीजें तुम जो फजूल अखराजात करते हो, क्या उस पैसे से उस गरीब बच्चों को, अनाथ बच्चों को, क्या उस दिन आपके इस यौम पैदाइश के नाम से उन गरीबों को खिलाया पिलाया नहीं जा सकता था? क्या जा सकता था, लेकिन हम सिर्फ ऊपर से कोबर मुसलमान के नाम का पहने हैं और अंदर से ऐसे हम हैं जैसे वो कीड़े, जो वो गटर का हो, सरे हुए नाली का कीड़ा हो, वो कैटेगरी बन करके हम दुनिया में उभर रहे हैं। क्या साफ मजहब का ऐलान जिस मंच से हुआ और जिस मजहब के मंच के हम लोग मानने वाले हैं, उस मजहब के सारी चीजों को आपने छोड़ दिया। अच्छा, बहरहाल आप देखिए जिंदगी आपकी किस तरह की, आप ये भी सोचिए। जिंदगी बर्फ की तरह है। अच्छा, 1 लीटर पानी आप पन्नी में डाल करके फ्रीज में डाल दीजिए, जब वो पूरा जम जाए तो उसे बाहर निकालिए और बाहर निकालने के बाद उसको फिर बाहर छोड़ दीजिए। क्या वो बढ़ता है या घटता है? जब तक वो फ्रीज में था उसकी जिंदगी मुकर्रर थी,
لیکن فریز سے نکالنے کے بعد وہ ایک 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 بوند پانی کے طرح بہ گیا. یعنی اس کی زندگی یہ برف بتلانا چاہتا ہے کہ سنو تمہاری زندگی برف کی طرح ہے. تمہارا ایک بوند 1 سال گیا. اب اگر تمہارا 20 سال عمر تمہاری مقرر تھی, زندگی 20 سال کی تھی, تو ایک بوند گر گیا یعنی 1 سال کٹ گیا. جس برتھ ڈے کے نام سے اچھل رہے ہو, کود رہے ہو اور فضول اخراجات کر رہے ہو, وہ تمہارا 1 سال کم ہونے کی خوشی ہے. تو تم خوشی میں ڈوبو اس دن, اور تمہیں لگتا ہے کہ ہم سے بڑا کوئی نہیں. تمہیں کون بتلائے کہ تمہاری 1 سال تو گھٹ گئی نا, تمہاری زندگی میں سے 1 سال تو چلے گیا. اب بچا کا 20 سال کی زندگی میں, 20 سالہ زندگی میں 1 سال کا برتھ ڈے آپ منایا, بچا 19 سال. اب 19 سال میں پھر دوسرے سال برتھ ڈے منائے, بچا 18 سال. تو کہاں بڑھ رہا ہے؟ اسے پتا یہ چلا کہ تم جس برتھ ڈے کے نام سے فضول اخراجات کرتے ہو وہ تمہارے لیے بے بنیاد چیز ہے. غیروں کو دیکھ کر کے نہ اپناؤ. پیسہ جتنا تم برتھ ڈے کے نام سے خرچ کرتے ہو, اتنا پیسہ سے تم اپنے آل اولاد کو, ایک بچے کو تو ضرور پڑھا سکتے ہیں. آپ اس پیسے سے بچا کر کے اچھے اسکول, اچھے کالج, اچھے یونیورسٹی, اچھے مدارس اسلامیہ میں آپ پڑھا سکتے ہیں. صرف آپ جتنا فضول اخراجات ان برتھ ڈے کے نام سے مناتے ہیں. مسلمان ہیں آپ, ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. مائنڈ کو کھولیے, دور اندیش سوچئے کہ آپ جس چیز میں پیسہ ڈال رہے ہیں وہاں سے بینیفٹ مل رہا ہے یا گھاٹا مل رہا ہے. یہ برتھ ڈے کے بارے میں آپ کے آل اولاد, آپ کے بچے نہیں پوچھیں گے آپ کو جب جوان ہو جائیں گے کہ میرے باپ نے میرے نام سے ہر سال برتھ ڈے کیا. اتنی سی بات ضرور ہے کہ جب وہ جوان ہو جائے گا تو اس وقت کالر پکڑ کے ضرور پوچھے گا کہ کاش کہ تم برتھ ڈے میں نہ خرچ کر کے میرے ایجوکیشن میں خرچ کیے ہوتے, میرے بھوشیہ کے لیے کسی چیزوں میں خرچ کیے ہوتے جہاں آج ہمیں آرام ملتا. اس وقت آپ ہی کے بچے اس وقت کالر پکڑ کر کے کہیں گے جس اخراجات کو آپ انجام دے رہے ہیں. میں امید کروں گا کہ یہ فضول اخراجات سے آپ بچیے. اپنے بچوں کے بھوشیہ کے لیے, فیوچر کے لیے, مستقبل کے لیے ایسا قدم اٹھائیے جس سے آپ بھی خوش ہوں, آپ کے آل اولاد بھی خوش ہوں, اور آنے والی آپ کی کئی پیڑھیاں خوش رہے. یہ فضول اخراجات بند کیجیے. میں امید کروں گا کہ بات سمجھ میں آئی ہوگی. اگر بات سمجھ میں آئی ہے تو اپنے دوستوں میں بھی, اپنے یار میں, اپنے فیملی ممبرز میں, سارے لوگوں میں شیئر کیجیے گا. ویڈیو لائک, شیئر, کمنٹ ضرور کیجیے گا. اور اسی طرح نئی نئی چیزوں کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. میں خادم محمد تبریز عالم, آپ دیکھ رہے تھے FSS پلیٹ فارم. السلام علیکم.